हेलो एंड वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। तो अभी 2 दिन पहले रेली मकतूब की एक वीडियो आई है। वीडियो का टाइटल है डू यू नो मोहम्मद लाइनेज। तो वीडियो का जो टाइटल है कि जो आखिरी पैगंबर थे प्रॉफिट मोहम्मद, उनकी लाइनेज क्या रही है, वो किस वंश से थे या फिर आगे जो उनका वंश है वो किस तरह का रहा होगा, है ना। इसी टाइप की वीडियो होगी, क्योंकि लाइनेज का मतलब तो यही होता है कि वंश या वंशवादी टाइप। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि किस तरह की ये वीडियो रहने वाली है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियोस को लाइक शेयर कमेंट करते रहना। ये बात है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इक़रा, पढ़ो, अपने रब के नाम से पढ़ो। ये दास्तान है उस दौर की जब मक्का पर ऐसे लोगों का कंट्रोल था जो काबा के साए में बैठकर शराब पीते थे। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। आप कम से कम काबा के सामने तो शराब न पिया कीजिए, लोग पहले ही आपसे नाराज हैं। लोगों को डरना चाहिए कि कहीं अबू गफशान उनसे नाराज ना हो जाए। क्या लोग भूल गए हैं कि मैं काबा की चाबियों का मालिक हूँ? अगर मैं काबा पर ताला जड़ दूं तो इन लोगों की क्या औकात। खुदा को भी दरवाजा खुलवाने मेरे पास ही आना पड़ेगा, समझे? ये दास्तान है द रिटर्न ऑफ कुरैश की। हुजूर, मैंने खुद अपने कानों से सुना है, यहूदी और ईसाई समझते हैं कि काबा की सरदारी नबी इब्राहिम की नस्लों को मिलेगी एक दिन। अच्छा, और उनके मुताबिक ये बातें उनकी किताबों में मौजूद है। बनु कुज़ाहा हैं हम, जब तक जिंदा हैं काबा के सरदार रहेंगे। कोई कितना ही जोर लगा ले, नबी इब्राहिम की नस्ल को ये सरदारी ख्वाब में भी नसीब नहीं होगी। जाओ पता करो और क्या पक रहा है इन किताब वालों के दरमियान। जी बेहतर। आप और मैं मुसलमान होने का दावा करते हैं, लेकिन एक सवाल का जवाब तो दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक कुरैश कबीले से था, ये तो हम सब जानते हैं, लेकिन हिस्ट्री में सबसे पहले वो कौन से शख्स थे जिन्हें कुरैश कहा गया? ऐ कुरैश, ये कैसा अल्लाह है तुम्हारा जो इम्तिहान पर इम्तिहान लेता है। आओ मेरे साथ चलो, हलाल और हराम के फर्क से बहुत दूर। आओ मुझसे जुड़ जाओ। और सबसे बड़ा सवाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल में पैदा होने वाला वो 16-17 साल का लड़का कौन था जिसने लोगों की दी हुई गाली को अपने सर का ताज बना लिया और इरादा कर लिया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल के हाथों में वो काबा की सरदारी को लेकर आएगा। अगर आप इनमें से किसी एक भी सवाल का जवाब नहीं जानते ना, तो इसका मतलब ये है कि आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते तो हैं लेकिन जानते नहीं। मुहम्मदिन नबील उम्मी। ऐसा कौन सा वसवसा है जो तुम्हें अपने नबी को जानने से, उनको पहचानने से रोकता है? अस्सलामु अलैकुम। ये हमारी सीरतुन नबी सीरीज का 6th एपिसोड है। पिछले 5वें एपिसोड में हमने जाना कि कैसे इब्ने इसहाक ने हिस्ट्री की पहली सीरत को लिखा, कैसे अल्लाह ने एक सुनसान वादी को अपने घर काबा के लिए चुना और किस तरह जमजम की बरकत ने मक्का को रईस बना दिया, और फिर इन्हीं मक्का वालों की बेईमानी और मक्कारी के चलते अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जमजम के पानी को मक्का से गायब कर दिया, और किस तरह रोमन एम्पायर के जुल्म से बचने के लिए बहुत सारे ज्यूज मदीना आकर बस गए। और अब तक के सीरत के सफ़र में हम मिले उस बादशाह से जिसने काबा के ऊपर पहला ग़िलाफ़ चढ़ाया। कहते हैं कि वक्त की रेत हर निशान मिटा देती है, लेकिन कुछ कहानियाँ, कुछ लोग, कुछ दास्तानें दफन होने के लिए नहीं बल्कि हिस्ट्री में अपना नाम करने के लिए पैदा होती हैं। ऐसी ही एक दास्तान है मक्का की। ये एक ऐसा वक्त था जब दुनिया के नक्शे पर अरेबिया की कोई हैसियत न थी। न यहाँ रोम के जैसे बड़े महल थे, न पर्शिया की तरह हरी भरी खेती थी, न नील जैसी नदी बहती थी और न नालंदा जैसी यूनिवर्सिटी थी। यहाँ थी तो सिर्फ जलाने वाली चट्टानें और आग उगलता हुआ एक सूरज जिसकी किरणें सुबह से शाम तक
सिर्फ अल्लाह के घर काबा का तवाफ करती और इस आग में तपते यहाँ के आम बद्दू जिनके पास न दौलत थी न शोहरत, न इनके हाथों में कोई हुनर था न कोई आसरा। यहाँ तक कि इन बेचारों को ये तक न मालूम था कि ऊँटों को किस तरह से एक काफिले की शक्ल में चलाया जाता है, एक कैरवां की तरह चलाया जाता है। कमबख्त, रात जरा सी आंख क्या लगी, सब के सब ऊँट गायब हो गए। हद है, अब किस तरह से कबीले वापस जाऊंगा। कितना बेहतर होता अगर ये जानवर हमारे इशारों पर चलते, ना कि हम इनके इशारों पर। मैं यहाँ धूप में मारा मारा फिर रहा हूँ और खुद भी न जाने कहाँ धूप में भटक रहे होंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, आप लोगों की रिक्वेस्ट पर मैं लेकर आ रहा हूं 19 अप्रैल को AI लाइव मास्टर क्लास, जिसमें खुद पर्सनली आकर मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह से आप रियली मकतूब की तरह सिनेमैटिक वीडियोस को बना सकते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं या जॉब करते हैं या कोई बिजनेस ओनर है या एक होम मेकर हैं, तो ये क्लास आप लोगों के लिए भी है। पढ़ने वाले बच्चों को मैं सिखाऊंगा कि किस तरह से बड़े आसान और बड़े मजेदार तरीके से वो बगैर किसी ट्यूटर के कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स चीजों को AI की मदद से पढ़ सकते हैं। और जो होम मेकर्स हैं वो इस क्लास में सीखेंगी कि कैसे दिन के कुछ घंटे लगाकर आप YouTube पर अपनी एक पहचान बना सकती हैं। कोई कुकिंग चैनल, इस्लामिक चैनल, हिस्ट्री चैनल, डॉक्यूमेंट्री चैनल बनाकर अपने कंटेंट क्रिएशन के सफर को शुरू कर सकते हैं। इस क्लास को मैंने इस तरह से डिजाइन किया है कि आप टेक्निकल बैकग्राउंड से हो या नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड से हो, आप सब इस क्लास को ज्वाइन करके इससे फायदा उठा सकते हैं। तो अभी जाकर इस मास्टर क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। आप इस QR कोड को स्कैन करके डायरेक्टली मास्टर क्लास के पेज पर पहुंच सकते हैं। और खुदा ना खास्ता आप किसी वजह से इस मास्टर क्लास में रजिस्टर करने के बाद उस दिन क्लास को ज्वाइन नहीं कर पाए, तो अगले 7 दिनों तक आप इसकी रिकॉर्डिंग को देख सकते हैं। चलिए अब हम अपनी वीडियो पर वापस आते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को गुजरे सदियां बीत चुकी थी। हज़रत इब्राहीम और इस्माइल अलैहिस्सलाम के असल वारिस अपनी ही मिट्टी पर अपने ही घर में अजनबी बन चुके थे। मक्का पर अब उनका कोई हक न था। जुरहुम और उसके बाद बनु कुदाहा जैसे ताकतवर कबीले इस मुक़द्दस शहर के मालिक बन बैठे थे और इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल के लोग जिन्होंने असल में मक्का को बसाया था, वो मक्का की गलियों में दर दर भटक रहे थे। मगर अल्लाह सुब्हानहू तआला को अपने खलील इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वो दुआ पूरी करनी थी जो आपने काबा को बनाते वक्त मांगी थी। हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ हैं, या अल्लाह मेरी औलाद में से एक उम्मत पैदा कर जो मेरी तरह कुर्बानी पेश करें। और अल्लाह सुब्हानहू तआला को अपने खलील की इस आखिरी नबी वाली दुआ को पूरा करने के लिए अपने प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजना था। लेकिन इसके लिए ज़रूरत थी इन टूटे हुए बिखरे हुए लोगों को जमा करके एक ऐसी लाजवाब और अजीम कौम बनाने की जिसकी मिसाल हिस्ट्री में सुनहरे हरफों से लिखी जा सके। याद है नबी के परदादा हाशिम का जमाना? मैं उस वक्त बच्चा था। हाशिम ठीक कहता है, हम पर कोई हाथ नहीं डाल सकता, हम हैं कुरैश। कुरैश वालों का मेरे दरबार में हमेशा इस्तिकबाल है। मेरे दोस्त अबू जहल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असर कम करना आसान नहीं है। अरबों पर आपके बुजुर्गों के बहुत एहसान हैं। अरबों को कुआं खोदना, ऊँटों के काफिले बनाना, तिजारत करना, पक्के मकान बनाना, ये सब आपकी नस्लों ने ही सिखाया है। आपके दादा परदादा ने चाहे कुछ भी किया हो, लेकिन मैं आपको बनु मखजूम से आगे नहीं निकलने दूंगा। इब्ने हिशाम अपनी किताब में मेंशन करते हैं कि इन बिखरे हुए लोगों को जमा करने की शुरुआत होती है मुज़र बिन निज़ार से। मुज़र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 16वें एंसेस्टर थे। मुज़र अरेबिया के वो पहले शख्स थे जिन्होंने बिखरे हुए भटके हुए ऊँटों को एक काफिले की शक्ल में चलना सिखाया। मुज़र ने एक ऐसी धुन, एक ऐसी आवाज़, एक ऐसी पोइट्री बनाई कि जिसको सुनकर ऊँट कहीं भी होते अपने मालिक के पास दौड़े चले आते। अरबी में इस पोइट्री को अल-हैदा कहते हैं। और शायद आपको ये बात जानकर हैरानी हो कि सन 2022 में यानी 2022 में यूनेस्को ने इस ओरल ट्रेडिशन को, अल-हैदा को कल्चरल हेरिटेज की लिस्ट में शामिल किया है। अल-हैदा ऊँटों और उन्हें चराने वाले के बीच बात करने का एक तरीका है। मुझे इसे अच्छे से याद करना होगा। जब आप ये आवाज लगाते हैं तो सारे ऊँट आपके पास आकर खड़े हो जाते हैं।
هذاك الوقت أنا أعرف. جہاں تک میری سمجھ میں بات آئی ہے یا میرا اوپینین یہ ہے کہ اس آواز سے اس پوئٹری سے ہوا یہ ہوگا کہ عربیہ کے اندر ایک بہت بڑا ریولوشن آ گیا ہوگا کہ ایک آدمی 10 اونٹوں کو ایک ساتھ ہینڈل کر لیتا، جس سے سامان لاد کر ٹریڈ کرنا، لمبے لمبے سفر کرنا آسان ہو گیا۔ حالانکہ سیرت النبی کی آلموسٹ ہر کتاب میں یہ بات مینشن ہے کہ مضر کے اس کام سے وہ سارے عربیہ کے اندر مشہور ہو گئے۔ وہ دیکھو اسد، وہ ہے مضر، اونٹوں کو سادنے والے۔ جاؤ ان کو یہ کھجور دے آؤ۔ جی بابا۔ اور جیسے جیسے ہم سیرت النبی کے سفر میں آگے بڑھتے جائیں گے، آپ محسوس کریں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آب و اجداد کو یعنی کہ انسسٹرز کو ایسے ایسے موقع پرووائڈ کیے کہ ہسٹری کے اندر ان کا رتبہ اونچا ہوتا چلا گیا۔ جیسے فہر نے بکھرے ابراہیم علیہ السلام کی نسل کے بچوں کو جمع کر کے قریش کا لقب حاصل کیا، قصی نے مکہ کا پہلا پارلیمنٹ بنا کر مکہ کے بدوؤں کو ایک سسٹم دے دیا، ہاشم نے سردی اور گرمی کے سفر کیے اور مکہ کو بھوک سے بچایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پردادا عبد المطلب جنہوں نے آب زمزم کا کنواں کھودا اور ہاتھیوں والے لشکر کے آگے اکیلے کھڑے ہو کر دکھا دیا کہ اللہ کے گھر کی حفاظت کرنے والوں کا رتبہ کیا ہوتا ہے۔ اور انہی عظیم کوششوں کا نتیجہ تھا کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دور آیا تو کسی قبیلے میں، کسی اسلام کے دشمن میں، کسی مشرک کے اندر یہ ہمت نہ تھی کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فزیکلی نقصان پہنچا سکتا۔ اسی وجہ سے یہ اسلام کے دشمن غریب مسلمانوں کو، غلاموں کو اپنا شکار بنایا کرتے۔ محمد میں اپنے آبا و اجداد کی جھلک صاف نظر آتی ہے۔ میرے دادا مجھے کنانہ کے بارے میں بتایا کرتے تھے، وہ بھی بالکل آپ کی طرح لوگوں کو اپنی باتوں کے جادو میں باندھ لیا کرتے تھے۔ یقیناً یہ آپ کی باتوں کا ہی جادو ہے جس نے لوگوں سے ان کے باپ دادا کا دین چھڑوا دیا ہے۔ تم دیکھنا ولید، دین تو ان غلاموں کا میں چھڑواؤں گا۔ اور پھر یوں ہی دیکھتے دیکھتے وقت ریت کی طرح انگلیوں سے پھسلتا چلا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل میں ایک شخص پیدا ہوئے، کنانہ۔ کنانہ عربیہ کے سمجھدار لوگوں میں سے ایک تھے۔ کنانہ کی خاص بات یہ تھی کہ کنانہ کو دا آرٹ آف کمیونیکیشن بہت زبردست آتا تھا، یعنی جب کنانہ کسی سے بات کرتے تو ایک ماحول، ایک سما باندھ دیتے۔ ساری رات لوگ آگ کے الاؤ کے پاس بیٹھ کر کنانہ کی باتیں سنا کرتے، یہاں تک کہ کنانہ کا امپیکٹ اتنا زبردست تھا کہ جب لوگ مکہ میں حج کرنے کا ارادہ کیا کرتے تو ان کے اندر یہ خواہش پیدا ہوتی کہ وہ اس بہانے کنانہ سے مل سکیں گے، ان سے بات کر سکیں گے، ان سے کچھ علم حاصل کر سکیں گے۔ حج کی بےتابی تو ہے ہی، لیکن کنانہ سے ملنے کی بےتابی تم میں کچھ زیادہ نظر آتی ہے۔ پچھلی بار کنانہ سے ہوئی ملاقات کا اثر اب بھی مجھ پر ہے۔ یہ سن کر تو میں بھی بےتاب ہوں۔ جناب سارا سامان لاد دیا ہے، سواری تیار ہے۔ شاباش، چلو سفر شروع کرتے ہیں۔ ہاں ضرور۔ ابن ہشام اپنی کتاب میں منشن کرتے ہیں کہ کنانہ کو ہی قریش کہا گیا، حالانکہ اس بات میں خلاف ہے۔ بہت سارے ہسٹورینز کا یہ ماننا ہے کہ قریش کا لقب ان کے پر پوتے فہر ابن مالک کو ملا۔ فہر جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 12ویں انسسٹر تھے۔ اور کیوں ملا انہیں؟ کیونکہ جب ہسٹورینز نے مکہ کے الگ الگ قبیلے جیسے بنو مخزوم، بنو زہرہ، بنو امیہ، بنو ہاشم، ان سب کو ٹریک کیا تو ان سب کی بلڈ لائن فہر پر جا کر ہی ملتی ہیں۔ یہاں تک کہ اسلام میں جو 10 صحابہ ہیں جن کو اس دنیا میں جنت کی بشارت ملی ہے، اگر آپ ان سب کی لینیج کو ٹریک کریں گے تو ان سب کی بلڈ لائن فہر پر آ کر ہی جڑتی ہے۔ ہسٹورینز کے اکارڈنگ قریش قبیلے کو بنانے میں 3 لوگوں کا ہاتھ تھا، انہیں دا فاؤنڈنگ فادر آف قریش کہا جاتا ہے۔ سب سے پہلے تھے النضر ابن کنانہ، انہیں دا قریش کہا گیا۔ دوسرے تھے فہر ابن مالک، انہیں دا مڈل قریش کہا گیا۔ اور تیسرے تھے قصی ابن قلاب، انہیں دا لٹل قریش کہا گیا۔ Of Quraysh, all of them combine at Fihr. قریش کے سبھی قبیلے فہر پر جا کر ملتے ہیں، اس لیے مضبوط رائے یہی ہے کہ فہر میں ہی ان سب کو ساتھ میں جوڑا، اسی وجہ سے فہر کو ہی قریش کہا گیا۔ One simple fact here. اور آج کے چیپٹر میں ہم قصی کی زندگی کے بارے میں ہی جانیں گے۔ لیکن اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ قریش کو قریش کیوں کہا گیا؟ کیونکہ ان کے اندر تقرش تھا۔ تقرش یعنی بکھری ہوئی چیزوں کو، لوگوں کو جمع کرنے والے لوگ، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل میں تقرش ہونے کی وجہ سے ان کے اندر ایک ایسی فطرت پیدا ہو گئی کہ یہ سارے لوگ
عام بدوؤں سے بالکل الگ نظر آتے تھے۔ جہاں عام بدو اپنی زندگی صرف بھیڑ بکریاں چرانے میں گزار رہے تھے، وہیں قریش قبیلے والوں نے اونٹوں کو ایک کارواں میں چلنا سکھایا اور پھر تجارت کو اپنا ہتھیار بنایا، دور دراز کے خطرناک سفر کیے، اور ان کی اسی مسلسل محنت اور عقل مندی کی وجہ سے یہ عربیہ اور آس پاس کے علاقوں میں بے انتہا مشہور ہو گئے، اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ بہت زیادہ رئیس ہو گئے۔ اور اسی مالداری کی وجہ سے یہ لوگ قبیلے کے لوگوں کو اپنے بچوں کو چکنا گوشت اور خالص دودھ پلاتے، جس سے ان کے چہرے سرخ اور سفید ہو گئے۔ حالانکہ قریش کے لوگوں کے اندر یہ بات اب بھی کہیں نہ کہیں پل رہی تھی کہ اتنی کامیابی، اتنا پیسہ ہونے کے باوجود بھی مکہ پر ان کا کوئی کنٹرول نہیں، وہ اپنی ہی زمین پر پرائے ہیں۔ آج کعبہ کے رکھوالے وہ بنے بیٹھے ہیں جن کی کوئی حیثیت نہیں، اور ہم نبی ابراہیم کی نسل سے ہو کر بھی بس منہ دیکھ رہے ہیں۔ اس مال اور دولت کا کیا فائدہ جب ہم اپنی زمین سے ہی دور ہیں؟ فکر نہیں کرو، حق اور باطل کے فیصلے میں چاہے کتنی بھی دیر ہو، جیت حق کی ہی ہوتی ہے۔ اسی بہتے وقت کے درمیان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش سے تقریباً 5 پشت پہلے مکہ کے تپتے ہوئے صحرا میں آپ کی نسل میں ایک بچہ پیدا ہوا، زید ابن کلاب۔ زید جو ابھی اپنی ماں فاطمہ کی آغوش میں سکون کی نیند سو ہی رہا تھا کہ بس ذرا ہی دیر میں وقت نے ایک کروٹ لی۔ ابھی اس نے اپنے باپ کا چہرہ ٹھیک سے پہچانا بھی نہ تھا کہ اس کے والد کلاب ابن مرہ اس دنیا سے وفات پا گئے۔ صحرا کی ہواؤں میں ایک تکلیف تھی، اور اس تکلیف کے پیچھے اللہ کا ڈیوائن پلان چل رہا تھا۔ یہ وہ دور تھا جب عربیہ میں ایک بیوہ کے لیے اکیلے بچے کو پالنا کسی عذاب سے کم نہ تھا۔ اسلام آنے سے پہلے عربیہ کا سماج بڑا بے درد، بڑا ظالم تھا۔ عورت کی تو اپنی کوئی حیثیت نہ تھی، اس کا وجود، اس کی پہچان اس کا شوہر تھا، اور جب یہ شوہر مر جاتا تو عورت کی اوقات عربیہ کے اندر پیروں کی جوتی سے کچھ زیادہ نہ تھی۔ یہ وہ دور تھا جب آج کی طرح عورت کہیں باہر جا کر کام نہ کر سکتی تھی۔ اس کے لیے تو صرف اور صرف سروائیول کا ایک ہی راستہ تھا، اور وہ تھا مرد، کوئی آدمی۔ اب چاہے وہ آدمی اس عورت کا باپ ہوتا، چاہے بیٹا ہوتا، چاہے بھائی ہوتا، یا پھر اس کا شوہر۔ اور اسی مجبوری کے چلتے فاطمہ نے سیریا کے قبیلے بنو ادارہ کے ایک آدمی سے دوسری شادی کر لی، اور شادی کے بعد فاطمہ ننھے زید کو لے کر ہمیشہ کے لیے سیریا آ گئیں۔ سیریا کی ہوائیں ٹھنڈی اور وادیاں آرام دہ تھیں۔ وہاں مکہ جیسی جلتی گرمی اور بھوک کا کوئی نام و نشان نہ تھا، اور دیکھتے ہی دیکھتے وقت برف کی طرح خاموشی سے پگھل گیا۔ زید ماں کی آغوش سے نکل کر چلنے لگے، اور بس کچھ ہی سالوں میں لڑکپن کی دہلیز پر آ کر کھڑے ہو گئے۔ بابا، کیا آپ پھر سے بارش کا پانی جمع کر رہے ہیں؟ یہ بارش کی بوندیں نہیں، رحمت ہے، رحمت۔ میں آتا ہوں۔ اتنے سالوں تک زید اپنے سوتیلے باپ کو ہی سگا باپ سمجھتے رہے۔ وہ اس بات سے بالکل انجان تھے کہ ان کی رگوں میں ابراہیم علیہ السلام کی نسل کا خون دوڑ رہا ہے۔ سیریا کے باقی لڑکوں کے بیچ زید الگ ہی نظر آتے تھے۔ یہ ان کے پوروجوں کا ہی اثر تھا کہ زید میں کنانہ جیسی سمجھداری تھی اور فہر جیسا دبدبا تھا۔ ہوش میں خبر نو بھی تمہاری، چاہے تلوار ہو، تیر اندازی ہو یا گھڑ سواری، زید قبیلے کے ہر شخص سے میلوں آگے نکل چکے تھے۔ مگر زید کی یہی قابلیت ان کی دشمن بن گئی۔ ابن ہشام اپنی کتاب میں مینشن کرتے ہیں کہ ایک دن قبیلے کے لڑکوں کے بیچ کسی بات کو لے کر بحث ہو گئی۔ یہ بحث اتنی زیادہ بڑھ گئی کہ بنو ادارہ کے ایک لڑکے نے زید کے وجود پر ایک ایسی چوٹ ماری کہ زید کی پوری آئیڈینٹی بکھر کر رہ گئی۔ میں تو کہوں گا انسان کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے،
सुन रहे हो जैद? लगता है सबके दुलारे जैद ने मुंह में दही जमा लिया है। जवाब क्यों नहीं देते जैद? क्या अपनी औकात याद आ गई? तुम सबको मुझसे किस बात की हसद है, मुझे समझ नहीं आता। हम तुमसे क्यों हसद रखने लगे? तुम तो एक कुसई हो, एक अजनबी, अपने बाप की सौतेली औलाद। क्या कहा तुमने? सौतेला? तुम तीनों को अंदाजा भी है कि क्या कह रहे हो? और तुमने मुझे सौतेला कहा? हाँ कहा सौतेला। तो क्या गलत कहा? हो तुम एक कुसई। नहीं है तुम्हारी मिट्टी, तुम्हारा वतन शाम। जाओ, जाकर अपनी वालिदा से पूछो कि तुम्हारे असली वालिद कौन हैं। तुमने ये क्या किया? अपने बचपन की साथियों की इस बात ने जैद को अंदर से तोड़ कर रख दिया। आज इस मॉडर्न दौर में हज़ारों रिसर्च पेपर, लाखों किताबें, करोड़ों केस स्टडीज इस बात को प्रूव करती हैं कि अचानक से जब इंसान को पता चलता है कि वो अडॉप्टेड है या उसके फादर रियल फादर नहीं है, तो इंसान आइडेंटिटी क्राइसिस से गुजरता है। दुनिया की हर चीज़ उसे बेईमानी लगती है। बिल्कुल वही हाल इस वक्त जैद का था। कुसई नाम की इस गाली ने जैद की पूरी आइडेंटिटी को इस तरह से बहा दिया जैसे लहरें रेत के घर को बहा दिया करती हैं। जब जैद अपने घर की तरफ बढ़ रहे थे तब वो असल में एक ताकतवर नौजवान नहीं बल्कि एक टूटे हुए बच्चे की तरह थे। और जब जैद की वालिदा ने ये बात कन्फर्म कर दी कि हाँ वो असल में एक पराए हैं, एक कुसई हैं और उनका सौतेला बाप उनका असली बाप नहीं है, तो फिर जैद बच्चों की तरह फूट फूट कर रो पड़े। ये रोना जैद की कमजोरी नहीं बल्कि अपने वजूद के गुजर जाने का मातम था। न जाने कितने दिन कितने घंटे जैद ने अपने वजूद के मरने का मातम बनाया। और जब उनकी वालिदा ने उन्हें सारी कहानी कह सुनाई कि किस तरह से इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबा बनाया और किस तरह जमजम के पानी को दफन कर दिया गया, अल्लाह के पाक घर को पैसा कमाने का जरिया बना लिया गया, और इतने सालों में आज तक ऐसा कोई मर्द नहीं पैदा हुआ जो नबी इब्राहिम की इस अमानत को वापस छीन सके। आप देखिएगा वालिदा, बनु खुजा के हाथों से काबा की चाबियां वापस आएंगी। अल्लाह तुम्हारी जबान मुबारक करे। जैद की वालिदा को लगा कि तूफान रुक चुका है, जैद संभल चुके हैं। उन्हें अंदाजा ना हो सका कि उनका बेटा जैद कब का मर गया। अगर जिंदा है तो कुसई इब्ने कलाब, वो कुसई जिसने लोगों की दी हुई गाली को अपना लक़ब बना लिया। इस एपिसोड को ख़त्म करने से पहले 3 बहुत इंपॉर्टेंट बातें मैं आपसे कहना चाहता हूँ। सबसे पहली बात, अगर आप आज का रेवोल्यूशन यानी AI को सीखना चाहते हैं तो reallymaktoob.com पर जाकर आप AI मास्टर क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा मुझे आपके सपोर्ट की बेइंतहा ज़रूरत। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। इन्होंने प्रॉपर बताया कि किस तरह से जो हजरत मोहम्मद जी को सब लोग कुरैशी बोलते हैं, तो वो कुरैश वर्ड जो है कहाँ से आया। पापा समझ में आया आपको? जैसे कि वो हजरत मोहम्मद जी थे ना, जो इनके आखिरी पैगंबर थे, तो उनको ना कुरैशी बोला जाता है। जैसे हम लोग पंडित है तो हमें ब्राह्मण बोलते हैं, तो हाँ कबीले के हिसाब से, तो वो कबीले के हिसाब से कुरैश क्यों बोला गया ना, उसके पीछे की इन्होंने पूरी स्टोरी सुनाई है कि किस तरह से वो जो लास्ट में कौन थे, नाम मेरे को, हाँ ये नाम बता रहे थे, मेरे को नाम नहीं याद उनकी। जैसे पूरी लड़की के लिए प्रॉपर नाम याद नहीं आ रहा। जैद मम्मी बोल रहे कि जैद उनके नाम के वर्ड में आ रहा था, तो मैं उनको जैद ही बोल देती हूँ। तो उनकी एक पूरी स्टोरी बताई कि किस तरह से उनके फादर एक्सपायर हुए और फिर उसके बाद वो सायरिया आ गए और कितने साल तक वो वहीं रहे, वो जवान हुए वहां पे। और एक छोटी सी लड़ाई में उनको पता चला, उनके दोस्तों ने उन्हें बताया कि किस तरह से जो है वो सायरिया के है ही नहीं और ये उनकी जो है जमीन है ही नहीं। फिर उनकी मदर ने उनको पूरी की पूरी स्टोरी सुनाई हजरत वो इब्राहिम जी की
اور پھر بتایا کہ کس طرح کعبہ کی جو مطلب کعبہ کے ہونے کے باوجود بھی جو ہے وہاں زمزم کا پانی وہ ہو گیا. ہاں زمزم کے پانی کی بھی سٹوری سنائی, بٹ یہ بتایا انہوں نے پراپر کی جو کعبہ ہے نا, کعبہ جو ہے وہ ابراہیم علیہ السلام جی نہیں مطلب ہاں یہ ان کے ونشج ہے, لیکن یہ ان کو ہی ہاتھ میں نہیں تھا. ہاں تو پھر انہوں نے زید جو ہے انہوں نے مطلب کی سٹارٹنگ کی کہ میں یہ چیزیں آگے کروں گا. یہی چیز میں بولنا چاہتی, بٹ میرے کو پراپر سمجھ میں نہیں آتی کہ کس طرح سے ایکسپلین کروں. تو انہوں نے پوری ایک ایکسپلینیشن دی ہے, اچھی لگی, سمجھ میں آئی ہے. اور آگے آنے والے جو پارٹس ہیں ان کے سیریز کے, اس میں ہمیں اور زیادہ پتا چلے گا کہ کس طرح سے انہوں نے جو ہے واپس سے کعبہ کی جو چابیاں تھی اپنے قبیلے کے ہاتھ میں لی. تو ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ پارٹ میں, تب تک کے لیے آپ ہماری ویڈیوز کو لائک شیئر کمنٹ کرتے رہنا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا. تھینک یو سو مچ.